सानेहा APS के मास्टरमाइंड और TTP का अहम कमांडर उमर मंसूर ड्रोन हमले में जहन्नुम वासिल। उमर खालिद खुरासानी की हलाकत की भी मुतज़ाद इत्तलात। ऐसी हलाकतों के ऐलानात बहुत, हकीकत क्या? कप्तान खान सियासी मुकदमात के आखिरी स्पेल में इलेक्शन कमीशन या सुप्रीम कोर्ट किसके यॉर्कर पर आउट हो सकते हैं? और #MeToo दुनिया भर में जिनसी तौर पर हिरासा होने वाले अफराद को हिम्मत व आवाज़ दे रहा है। क्या अमली तौर पर इस मुहिम से फ़र्क पड़ेगा? अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। साने APS के मास्टरमाइंड उमर मंसूर की मुबैना हलाकत। इत्तलात के मुताबिक पाक अफगान सरहद पर होने वाले ड्रोन हमलों में जब इन ड्रोन हमलों की खबरें सामने आई थी तो बताया यही गया था कि हक्कानी नेटवर्क के कमांडर्स को हदफ बनाया जा रहा है। ISPR के कल के जारी करदा बयान के मुताबिक पाकिस्तान को इन हमलों से कब्ल इस वक्त आगाह किया गया था। अब सवाल ये पैदा होता है कि 2016 में भी उमर मंसूर के ड्रोन हमले में मारे जाने की खबरें तब भी सामने आई थी, तो अब क्या हकीकत है या नहीं? और क्या आर्मी चीफ के अफगानिस्तान के दौरे में तहरीक तालिबान पाकिस्तान के कमांडर्स को हदफ बनाने के लिए भी कहा गया था? सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, लगता है कि इमरान खान, जहांगीर तरीन और PTI के खिलाफ मुकदमात आखिरी मराहिल में दाखिल हो गए हैं। एक तरफ सुप्रीम कोर्ट पे मनी ट्रेल से अभी तक मुतमईन नहीं, तो दूसरी जानिब नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी का मामला, जिसमें पीर को इमरान खान की जानिब से बयान कि वो रज़ाकाराना तौर पर इलेक्शन कमीशन में पेश होंगे। तो आज वारंट जारी करने का इख्तियार इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज। अगर PTI फंसी तो किससे फंस सकती है? अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स में एक ताकतवर और बाअसर हॉलीवुड प्रोड्यूसर के खिलाफ जिनसी तौर पर ख़वातीन को हिरासा और तशद्दुद का निशाना बनाने वाली गुज़िश्ता हफ्ते की खबर। पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में इसकी गूंज, वो भी सोशल मीडिया के ज़रिए। ये तो तय है कि ख़वातीन और लड़कियां कहीं भी अपने आप को महफूज नहीं तस्वुर करती, ना घर पर, ना सड़क पर, ना दफ्तर में। कुछ वजह खामोशी, कुछ वजह रवैये। तो क्या ख़वातीन का आवाज़ उठाना ही काफ़ी है या मर्दों को भी इस आलमी गुफ्तगू में शामिल करने की ज़रूरत है? शुरू करते हैं अपनी टॉप स्टोरी से। इस मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉन न्यूज़ के पेशावर के ब्यूरो चीफ अली अकबर और इंसदादे दहशतगर्दी के उमूर के माहिर डॉक्टर खुर्रम इकबाल। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। अली साहब, पहले तो आपसे शुरू करते हैं। 2016 में भी सुना था उमर मंसूर की हलाकत के बारे में, इस बार कितनी ये मुसद्दिक़ा खबर है? जी अंबर, बिल्कुल टाइमिंग जो आपने बताई कि जुलाई 2016 में अफ़गानिस्तान के सूबे नंगरहार में जो ड्रोन हमला हुआ था, उसमें उमर खुरासानी उर्फ़ नरे वो मारा गया था। अभी जो ख़बर सामने आई है और जो है TTP ने उसकी बाकायदा तौर पर तस्दीक की है। ताहम इसका जो रिसेंटली ड्रोन हमले पाक अफगान सरहद पर हो रहे हैं, बिलखुसूस जो कुरम एजेंसी से मुतसिल हमारा एरिया है, तो उससे बज़ाहिर इसका ताल्लुक़ नहीं लगता, क्योंकि उमर मंसूर की जो हलाकत की तस्वीरें आज से कोई हफ़्ता कबल जो है वो जारी की गई थी और जो रिसेंटली ड्रोन हमले वो पीर के रोज़ से शुरू हुए हैं। ताहम टाइमिंग जो है वो इंटरेस्टिंग है, एक ऐसे वक्त में जहाँ पर ड्रोन हमलों का सिलसिला जो है वो जारी है और अफ़गान और पाकिस्तानी जो तालिबान है उनको निशाना बनाया जा रहा है। तो ऐसे में आज के दिन उसकी तस्दीक का आना, ये टाइमिंग जो है इंटरेस्टिंग है। ताहम वो जो है आज तालिबान ने बाज़ाब्ता तौर पर इसकी तस्दीक जो की है कि वो मारे गए हैं। अब हमारे पास जी अली साहब, जैसे आपने पहले जिक्र किया कि 2016 में भी उस वक्त भी कहा गया था कि मारा गया है, ISPR की जानिब से भी कुछ ऐसी तस्दीक आई थी? जी बिल्कुल अंबर, लेकिन ऐसी जो हलाकतें होती है तालिबान की, तो मुसद्दिक़ा जो है इत्तलात या वो समझी जाती है इंटरनेशनल मीडिया में और नेशनल मीडिया में, जब जो है उसकी ऑर्गेनाइजेशन उसकी तस्दीक कर ले कि ये हलाकत हुई है। तो जुलाई 2016 में ये ख़बरें थी और कि वो उमर मंसूर जो है, जो एक APS के मास्टरमाइंड भी थे, उनकी हलाकत की तस्दीक जो थी वो ख़बर थी। ताहम तस्दीक उसकी आज साल से ज़्यादा अरसा हो गया है और बाज़ाब्ता तौर पर जो है वो TTP ने तस्दीक जो है वो जारी की है और उसके साथ साथ रिप्लेसमेंट के तौर पर जो है
عثمان منصور جو اس کو دریا دمخیل اور پیشاور چیپٹر جو ہے اس کا سربراہ مقرر کیا ہے. تو اب مطلب جو ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ عمر منصور جو ہے وہ مارے گئے ہیں. جی ڈاکٹر خرم، ٹائمنگ کا ذکر کیا علی صاحب نے. ابھی حال ہی میں آرمی چیف نے بھی افغانستان کا بھی دورہ کیا تھا، اس سے کچھ ہم لنک کر سکتے ہیں یا نہیں؟ یقیناً امبر، ڈونلڈ ٹرمپ کی جنوبی ایشیا کی پالیسی کے بعد جو تناؤ پیدا ہو گیا تھا پاکستان اور امریکہ کے درمیان، خاص طور پر افغانستان کے مسئلے کو لے کر، تو اس کے لیے ضروری تھا کہ سچویشن کو ڈیفیوز کیا جائے. اور سچویشن کو ڈیفیوز کرنے کے لیے آرمی چیف کا جو دورہ افغانستان ہے اس کو خاصی دلچسپی سے دیکھا جا رہا تھا. تو اگر یہ بات طے ہو جاتی ہے کہ عمر منصور واقعی مارا گیا ہے تو اس کے دو میں سمجھتا ہوں کہ امپلیکیشنز ہوں گی. پہلی تو یہ کہ پاکستانی موقف کو تقویت ملے گی کہ افغانستان کے سرحدی علاقے پاکستانی دہشت گردوں کی پناہ گاہوں میں تبدیل ہو چکے ہیں، اور وہ دہشت گرد جو پاکستان میں حملے کر رہے ہیں وہ افغانستان میں بیٹھ کر اس کی منصوبہ بندی کرتے ہیں. تو خارجہ پالیسی کے حوالے سے پاکستان کے اس موقف کو تقویت ملے گی. لیکن ساتھ ساتھ امریکہ کی اخلاقی پوزیشن مضبوط ہوگی اگر عمر منصور ایک ڈرون حملے میں مارا گیا ہے، کیونکہ اس سے پہلے بھی یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ تحریک طالبان پاکستان کی جو ٹاپ لیڈرشپ ہے وہ عام طور پر ڈرون حملوں میں ہی انہیں نشانہ بنایا گیا، اور پاکستان کے جو ملٹری آپریشنز ہیں اس میں آج تک کوئی شاید ان کا ٹاپ لیڈر وہ ابھی تک نہیں مارا گیا ہے. بیت اللہ اور یہ بھی تو درست ہے کہ 2014 میں عمر منصور جب پاکستان آپریشن کر رہا تھا، کارروائی کرتا تھا ضرب عزم، اس دوران افغانستان منتقل ہوا. جی بالکل. دیکھیے امبر، یہ ایک ٹرینڈ ہے جو گزشتہ 70 سالوں سے میں سمجھتا ہوں جاری ہے. اس کی بنیادی وجہ حکومت پاکستان یا حکومت افغانستان یا اتحادی افواج نہیں ہے. اس کی بنیادی وجہ اس سرحد کی پورس نیچر ہے. آپ چاہتے ہوئے بھی اس سرحد کو مؤثر طریقے سے مینیج نہیں کر سکتے ہیں، کیونکہ ایک تو اس کی طوالت بہت زیادہ ہے، پھر ٹیرین کا شدید مسئلہ ہے، دوسرا فینسنگ سے بھی نہیں ہو سکتا. فینسنگ سے بھی پریکٹیکلی اس کو کرنا ممکن نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ ٹیررزم کا ایک جو کراس بارڈر فینومینا پیدا ہو چکا ہے جس میں دونوں جانب کے دہشت گرد اس سرحد کو مینیپولیٹ کرتے ہیں، اس کا واحد حل یہی ہے کہ دونوں جانب کی حکومتیں کابل اور اسلام آباد ایک دوسرے پر اعتماد کرنا سیکھیں اور انٹیلیجنس شیئرنگ کو یقینی بنائیں. جب آپ میں اعتماد سازی بحال ہوگی تو انٹیلیجنس شیئرنگ کے راستے ہموار ہوں گے، اور مؤثر اور بروقت انٹیلیجنس شیئرنگ سے ہی آپ اس ڈس ایڈوانٹیج کو ایڈوانٹیج میں بدل سکتے. جی علی صاحب، عمر خالد خراسانی جو جماعت الاحرار کے سربراہ، ان کی بھی زخمی ہونے کی بھی اطلاعات ہیں. اس سے پہلے ملا فضل اللہ کی بھی ڈرون حملے کے ذریعے مارے جانے کی اطلاعات تھیں. ان کی کچھ تصدیق ہو پائی ہے یا نہیں؟ جی عامر، بالکل پیر کے روز جو پاڑا چنار سے متصل افغانستان کا علاقہ ہے، پکتیا صوبے کا، اس میں ایک ڈرون حملہ ہوا اور اس میں جو ہے 26 ہلاکتیں ہوئیں. تو ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اس میں زیادہ تر جو ہے جماعت الاحرار کے گروپ کو بنایا گیا تھا، اور وہ جو کمپاؤنڈ تھا وہ زیر استعمال تھا، خراسانی کے زیر استعمال تھا. تو یہ جہاں تک ان کی زخمی ہونے کی خبر ہے تو اس کی تصدیق جو ہے سیکیورٹی ذرائع نے بھی کی ہے کہ وہ شدید زخمی ہے. تاہم جو ہے کچھ دیر قبل تک ان کی ہلاکت کی خبر جو ہے وہ بھی سرکل کر رہی ہے، تاہم ابھی تک اس کی جو ہے تصدیق نہیں ہوئی ہے. اس حد تک ہے کہ ان کے کمپاؤنڈ کو نشانہ بنایا گیا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ جماعت الاحرار کے اور بھی تقریباً 10 تک کے لوگ جو ہے وہ بتایا جاتا ہے کہ اسی ڈرون حملے میں ان کو نشانہ بنایا گیا تھا. اور جو ہے محمد خراسانی کی جو زخمی ہونے کی خبر ہے تو اس کی تصدیق آ رہی ہے کہ وہ اس ڈرون حملے میں شدید جو ہے زخمی ہوئے تھے. اور یہ ایریا افغانستان کے ساتھ جو بارڈر کے ساتھ افغانستان کا علاقہ ہے، تو وہاں پر خراسانی جو ہے اس کا کمپاؤنڈ تھا، اس کو اسی حملے میں جو ہے وہ نشانہ بنایا گیا ہے. اور اس سے پہلے کئی بار ملا فضل اللہ کی بھی ہلاکت کے بارے میں خبریں تھیں. جی بالکل، اس سے پہلے جو ہے ملا فضل اللہ کی بھی آئی تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ
मुल्ला मंसूर, जिनकी आज बाज़ाब्ता तौर पर तस्दीक हुई है। आपको याद होगा 2-3 दफ़ा उसकी भी जो है मरने की ख़बर आई थी, ताहम उसकी तस्दीक नहीं हुई थी और आज बाज़ाब्ता तौर पर उसकी तस्दीक हुई है। ताहम अभी तक मोहम्मद खुरासानी जो है उसकी हलाकत की तस्दीक नहीं हुई है। तस्दीक तभी हम समझेंगे जब उनका ऑर्गेनाइजेशन उसकी तस्दीक करे या कोई साथी उसकी मतलब जो है वो कंफर्म करे कि हाँ वाकई में वो डेड है या नहीं है। तो उस वक्त तक हमें इंतज़ार करना पड़ेगा कि जब तक उसकी ऑर्गेनाइजेशन जो है उसकी तस्दीक ना कर ले। डॉक्टर खुर्रम, जो कल अदम शिद्दत पसंद तंजीमें होती हैं, हलाकत की तस्दीक कभी कभी कुछ अरसे बाद आती है, क्या वजह होती है इस डिले की? इसकी बुनियादी वजह ये होती है कि आम तौर पे आपके लिए मुतबादिल लीडरशिप मौजूद नहीं होती उस लीडर को तब्दील करने के लिए। उमर खालिद खुरासानी की अगर बात की जाए तो इसने एक बहुत कम अरसे में तहरीक तालिबान पाकिस्तान की सफ़ों में अपना एक मकाम बनाया था और फिर देखने में आया कि जब हकीमुल्लाह महसूद की हलाकत हुई तो उसके बाद इसने फजलुल्लाह से अपने रास्ते जुदा किए और इसने अलकायदा और फिर दाइश जैसी तंजीमों के साथ भी अपने ताल्लुकात उस्तवार किए। एक लफ्ज़ जो कि उमर खालिद खुरासानी को डिफाइन करता है वो है इसकी बेरहमी और संगदिली। उमर खालिद खुरासानी ने टैक्टिकल लेवल पर बहुत से ऐसे दहशतगर्दी के ऑपरेशंस किए जो कि शायद टीटीपी से पहले नहीं करती थी। मिसाल के तौर पर मिलिट्री ऑफिसर्स के सर कलम करना और फिर उनसे फुटबॉल खेलना, ये उमर खालिद खुरासानी का ही एक इनोवेशन थी जिससे आप इसकी बेरहमी और संगदिली का भी अंदाजा लगा सकती हैं। तो काफी हाई वैल्यू टारगेट तो है, ये एक हाई वैल्यू टारगेट है हर हवाले से और अगर ये तस्दीक हो जाती है कि ये वाकई मारा गया है तो ये जमातुल अहरार के लिए एक बहुत बड़ा सेटबैक होगा। लेकिन अभी बाज़ाब्ता और सरकारी ज़रायों से इसकी तस्दीक होना बाकी है। अच्छा, ये भी कहा जाता है कि उमर मंसूर हुकूमत के साथ डायलॉग में बिल्कुल उसकी मुखालफत करता रहा था। जी अंबर, इन दोनों कमांडर्स का खासा यही था कि ये दोनों बिल्कुल किसी भी किस्म का कॉम्प्रोमाइज नहीं दिखा रहे थे। टीटीपी के बहुत से सरकर्दा कमांडर्स ऐसे हैं जिन्होंने पिछले चंद बरसों में हुकूमत पाकिस्तान को अप्रोच किया या तो सरेंडर करने के लिए या फिर मुज़ाकरात के लिए, लेकिन उमर मंसूर हो या उमर खालिद, ये दोनों मुज़ाकरात के बिल्कुल खिलाफ थे और ये पाकिस्तान के खिलाफ किसी भी हद तक जाने से ये गुरेज नहीं करते थे। बल्कि रिपोर्ट्स ये भी सुनने को मिल रही थी कि जब उमर खालिद खुरासानी ने जमातुल अहरार तश्कील दी है तो उसका बुनियादी मकसद ही यही था कि बैरूनी इंटेलिजेंस एजेंसियां उनके साथ ताल्लुकात उस्तवार किए जाएं और अगर पाकिस्तान के खिलाफ लड़ने के लिए रॉ या और पाकिस्तान दुश्मन इंटेलिजेंस एजेंसीज की मदद दरकार हो तो उसको भी अवेल किया जाए। टीटीपी में इंटरनल तो डॉक्टर खुर्रम, ये जो क्वाड्रिलैटरल कोऑर्डिनेशन ग्रुप की बहाली, उसके पस मंजर में इस हलाकत को देखा जाए उमर मंसूर की? देखिए अंबर, यकीनन जब इस किस्म के वाकयात होते हैं तो तासुर यही मिलता है कि शायद इंटेलिजेंस शेयरिंग बढ़ चुकी है दो ममालिक के दरमियान या फिर अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान। क्वाड्रिलैटरल डायलॉग का भी जो रिसेंट सबसे इजलास हुआ है वो मस्कत में हुआ है और ये जो इकदामात हैं, इस किस्म की कार्रवाइयाँ हैं, यकीनन जब आप मुज़ाकरात की टेबल पर बैठते हैं तो आपके पास दिखाने के लिए कुछ होता है कि यहाँ पर हमने कार्रवाई की है एक टीटीपी के कमांडर के खिलाफ। और फिर मुझे ये लगता है कि अब अगर ये साबित हो जाता है कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान और जमातुल अहरार के दो अहम कमांडर्स अगर ड्रोन हमलों में मारे गए हैं तो पाकिस्तान को भी अफगान तालिबान के हवाले से शायद आने वाले दिनों में चंद मुश्किल फैसले करने पड़ेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का अली अकबर। डॉक्टर खुर्रम इकबाल, लेते हैं ब्रेक के बाद बात करते हैं पीटीआई के खिलाफ जो कानूनी कार्रवाइयाँ चल रही हैं कहाँ तक जा सकती हैं। न्यूज़ वॉइस में एक बार फिर खुश आमदीद। इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत हो या इलेक्शन कमीशन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो या सुप्रीम कोर्ट, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान चारों तरफ से मुकदमात में घिरे हुए हैं। कप्तान के लिए सुप्रीम कोर्ट या इलेक्शन कमीशन में से कौन खतरे की घंटी बजा सकता है, जानते हैं इस्लामाबाद से हमारे नुमाइंदा खुसूसी फयाज राजा की इस रिपोर्ट में।
پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان نے اپنے سیاسی مخالفین کو عدالتوں کے چکر لگانے پر مجبور کیا تو رد عمل کی سیاست میں وہ خود بھی چاروں طرف سے مختلف مقدمات میں الجھ گئے۔ اس وقت ان کے سیاسی مخالفین عمران خان کو انسداد دہشت گردی کی عدالت، الیکشن کمیشن، اسلام آباد ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں مختلف کیسز میں ٹف ٹائم دے رہے ہیں۔ سپریم کورٹ میں عمران خان کی نااہلی کا کیس تیزی سے اپنے اختتام کی جانب بڑھ رہا ہے۔ آج کی سماعت میں چیف جسٹس کا یہ ریمارکس کہ 26 اکتوبر کو سار کانفرنس میں شمولیت کے باعث وہ عمران خان اور جہانگیر ترین نااہلی کیس کا فیصلہ ایک ساتھ کریں گے، یہ واضح کرتا ہے کہ اگلا ہفتہ عمران خان کی سیاست کا اہم ترین ہفتہ ہو سکتا ہے۔ بڑا خطرہ یقیناً سپریم کورٹ اس کیس کے ان کے خلاف ہے۔ وہ جو ان کے مشیر ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ جی بس وہ ہم نے منی ٹریل بھی دے دی، ہم نے وہ ثابت بھی کر دیا، ایسی بات نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اپنے آپ کو مشکل میں ڈالا ہے۔ 5 ممبر بینچ کا ایک فیصلہ ہے اور وہ فیصلہ جو ہے وہ مس ڈیکلیریشن کے حوالے سے ہے۔ تحریک انصاف کے پارٹی فنڈنگ کیس کے دوران الیکشن کمیشن نے توہین عدالت کے مقدمے میں عمران خان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر رکھے ہیں، اور یہاں بھی ان کے لیے 26 اکتوبر کی تاریخ اہم ہے، کیونکہ الیکشن کمیشن کے حکم کے مطابق اسی روز اسلام آباد انتظامیہ نے انہیں گرفتار کر کے الیکشن کمیشن پیش کرنا ہے۔ الیکشن کمیشن کے معاملات کو تو عمران خان صاحب نے خود الجھایا ہے، اور ان کے توہین امیز بیانات جو ہیں یا ان کا سرنڈر نہ کرنا یا ان کا سمنس پہ نہ پیش ہونا، تو یہ ایک سیاسی لیڈر، بڑے لیڈر کو جو کلیم بھی کرتا ہو کہ میں سب سے پاپولر ہوں، اس کو زیب نہیں دیتا۔ توہین عدالت میں میری اپنی ریزرویشن ہے کہ توہین عدالت جو ہے نا وہ ان کی نہیں ہوتی۔ مجھے تو یہی سمجھ آتی ہے، پتہ نہیں وہ کہتے ہیں کہ ہوتی ہے، مگر میری سمجھ کے مطابق جو ہے نا نہیں ہوتی۔ قانونی ماہرین کا خیال ہے کہ مختلف مقدمات میں گھرے عمران خان کے لیے الیکشن کمیشن اور سپریم کورٹ دونوں ہی مقدمات اہم ہیں، تاہم سپریم کورٹ میں جاری مقدمہ عمران خان کے سیاسی مستقبل کے لیے انتہائی نتیجہ خیز ثابت ہو سکتا ہے۔ کیمرامین ممتاز احمد کے ساتھ فیاض راجہ، ڈان نیوز، اسلام آباد۔ اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اعجاز چودھری۔ بہت بہت شکریہ اعجاز صاحب وقت دینے کا۔ اعجاز صاحب، پہلے تو آپ سے یہ سوال ہے کہ کیا عمران خان صاحب الیکشن کمیشن میں پیش ہو رہے یا نہیں، کیونکہ پیر کو کہا کہ رضاکارانہ طور پہ پیش ہوں گے، اب چیلنج کر دیا ہے کنٹیمپٹ کا جو اختیارات ہیں الیکشن کمیشن کے اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ جی بہت شکریہ امبر۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ گزشتہ روز جو پاکستان تحریک انصاف کے کور گروپ کی میٹنگ ہوئی، اس میں ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ آئندہ تاریخ پر چیئرمین جو ہیں الیکشن کمیشن میں پیش ہوں گے، اور اس سے پہلے ہم اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر اس اپیل لے کر جائیں گے کہ جس طرح الیکشن کمیشن نے پہلے وارنٹس جو تھے وہ جاری کیے تھے جسے اسلام آباد ہائی کورٹ نے سسپینڈ کر دیا، اسی طرح وہ ان آرڈرز کو بھی سسپینڈ کریں گے، اور انشاءاللہ تعالی آج وہ درخواست دائر کر دی گئی ہے، اور ہمیں کبھی یعنی کہ اعجاز صاحب اس امید پہ والنٹیئر کیا پیش ہونے کا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ معطل کر دے گی احکامات کو؟ دونوں صورتوں میں پیش ہوں گے۔ اگر اسلام آباد ہائی کورٹ ان آرڈرز کو معطل نہیں کرے گی تب بھی 26 تاریخ کو چیئرمین وہاں جا کے پیش ہوں گے، اور ہم اپنا پورا گریونس جو ہیں الیکشن کمیشن کے سامنے رکھیں گے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی ایسی بات آج تک یعنی تحریک انصاف اور چیئرمین کی طرف سے نہیں کہی گئی کہ جو توہین ہوتی ہو۔ پھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے جب پہلا فیصلہ سسپینڈ کیا، ان کا وارنٹ سسپینڈ کیا، تو اس میں لکھا تھا کہ یہ کوئی کرمنل یعنی توہین عدالت نہیں ہے، سول میٹر ہے، اور اس لیے اس میں وہ توہین عدالت کا عمومی قانون جو ہے وہ لاگو نہیں ہوتا، اسی لیے سسپینڈ کر دیا گیا تھا۔ یہ والے جو وارنٹ دوبارہ جاری کیے گئے ہیں یہ تو 3-2 ہیں، یعنی 3 ججز کا حکم ہے اور 2 نے اس سے اختلاف کیا ہے، اس لیے ہم کبھی امید رکھتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ اس کو سسپینڈ کر دے گی۔ اگر سسپینڈ نہیں بھی کرے گی تو ہم انشاءاللہ تعالی 26 اکتوبر کو جا کے پیش ہوں گے، اس لیے کہ اب اعجاز صاحب سوال یہ ظاہر ہے اختیارات پر تو بہت سارے قانونی ماہرین کا وہی کہتے ہیں کہ کیا الیکشن کمیشن کے پاس اختیارات ہیں کہ نہیں، لیکن دوسرا جو آپ سے سوال ہے کہ الیکشن کمیشن میں نہ پیش ہونا، یہ خان صاحب کو کس نے مشورہ دیا تھا؟ دیکھیے میں آپ سے عرض کرتا ہوں کوئی مشورہ نہیں ہے، پارٹی ظاہر ہے مشورہ دیتی ہے، اور جو وکلاء ہیں وہ تو خان صاحب کی خود کی یہ ان کا فیصلہ تھا۔ ایک تو یہ امبر میں آپ سے درخواست کر رہا ہوں کہ ایک تو یہ ہے کہ الیکشن کمیشن جس طرح ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ ہے اس طرح عدالت نہیں ہے، یہ
यानी एक अदारा ज़रूर है, स्टैचुटरी बॉडी है। हम चूँकि पहले रोज़ से इलेक्शन कमीशन से हम समझते हैं कि वो बेइंसाफ़ी के ऊपर फ़ैसले करते हैं। वो PMLN की गवर्नमेंट ने उन्हें मुकर्रर किया है, और आपको मालूम है कि 2014 से यानी 13 के इंतखाबात के फ़ौरन बाद से लेकर आज तक कभी हमने अपने इत्मीनान का इजहार नहीं किया है। लेकिन उसके बावजूद मैं समझता हूँ कि अदारों को भी चलना चाहिए और अनबायस्ड तरीके से और इदारों का एहतराम भी करना चाहिए। ये भी तो एक पैगाम जाता है। देखो ना, वहाँ पर ज़रूरी है असालतन या वकालतन पेश होना इलेक्शन कमीशन के अंदर, और हर पेशी के ऊपर इमरान खान की तरफ से और दीगर जो भी इश्यूज हैं हमारे वकील वहाँ पे पेश होते हैं। इस मरतबा चूंकि उन्होंने कहा कि वो खुद पेश हों, इजाज़ साहब ये भी बात है कि अभी तीन साल से ये केस चल रहा है, दर्जनों बार समन्स जारी हुए हैं, एक बार भी नहीं, मतलब ये मामला यहाँ तक पहुँचता ना। देखिए, मैं आपसे अर्ज़ करता हूँ ना, हम भी तो यही चाहते हैं कि यहाँ तक नहीं पहुँचना चाहिए। इलेक्शन कमीशन को अपने रवैये को तब्दील करना चाहिए। हमारा ग्रीवेंस है अंबर, आप अंदाज़ा नहीं कर सकती कि NA 122 में जिस तरह इन्होंने 1200 वोटों से हरवाया और NA 120 में जिस तरह इन्होंने इंतखाब करवाया। हमारी तो 26 दरखास्तें डॉक्टर यास्मीन राशिद की तरफ इलेक्शन कमीशन में पेश की गई। यानी किसको नहीं मालूम कि शहर के सारे महकमे, वाडा, वासा, LDA, टीपा, हॉर्टिकल्चर, फायर ब्रिगेड, सारे उनकी कैंपेन में लगे हुए थे। सारे वज़रा वहाँ पे कैंपेन कर रहे थे, वहाँ पे तरक्याती काम हो रहे थे, वहाँ पे ज़कात तकसीम हो रही थी, लेकिन किसी के कान पे जूं भी रेंगी है। इसलिए ये अदारा है और अदारों का एहतराम करना चाहिए, लेकिन अदारों को एहतराम करवाने के लिए ख़ुद अपने बनाए हुए क़वानीन और आइन के मुताबिक भी अपना काम करना चाहिए। इसलिए चेयरमैन जाएंगे 26 अक्टूबर को दोनों सूरतों में और अपना नुक्ता नज़र रखेंगे। दूसरी बात, जुडिशल कमीशन में ये फैसला हुआ था कि 42 नकात ऐसे हैं जो इलेक्शन कमीशन की अपनी निगलिजेंस है और उसके ऊपर किसी की गिरफ्त आज तक हुई हो तो आप मुझे बता दें। जब इलेक्शन कमीशन अपनी जिम्मेदारियां पूरी नहीं करेगा तो हम एक पॉलिटिकल पार्टी हैं, हम एक फरीक हैं इलेक्शन कमीशन की कारकर्दगी के हवाले से। इसलिए हम अपनी बात करने का यानी अज़म भी रखते हैं और पूरी सलाहत के साथ वो बात भी करते हैं। इसलिए मैं नहीं समझता कि हम अदारों की कोई तौहीन करना चाहते हैं। जी एजाज साहब, सुप्रीम कोर्ट का जो हनीफ अब्बासी का केस है इसको किसकी तरफ तवज्जो दिलाना चाहती हूँ, क्योंकि अभी भी ऐसा लगता है जजेस के रिमार्क से चीफ जस्टिस समेत कि मुतमईन नहीं है मनी ट्रेल से, बार बार मौक़िफ़ बदला गया है। जहांगीर तरीन का जो ज़मीन है 18,000 एकड़ से ज़्यादा, उसके बारे में हो या जो जमाइमा और नियाजी सर्विसेज लिमिटेड का मामला हो। अच्छा अंबर, मैं आपको पहले तो ये बता दूं कि अगले हफ्ते के अंदर ये दोनों केस, इनका फ़ैसला होगा और दोनों केस रद्दी की टोकरी में जाएंगे। इनमें कुछ हकीकत नहीं है। मैं पहले चेयरमैन इमरान खान के केस के ऊपर चंद आपको बातें बताता हूँ। जो हनीफ अब्बासी ने केस किया था वो केस महज इतना था कि ये 60 लाख रुपए की जो बनी गाला की ज़मीन ली है, ये पैसे कहाँ है। उसके बाद जितने सवालात हैं वो चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट और दीगर जजेस के हैं, और इमरान खान ने एक एक पाई, एक एक कागज, एक एक बैंक ट्रांजैक्शन। लेकिन इजाज़ साहब, अब ये भी तो देखें ना कि हर बार जब कागजात नए जमा होते हैं उस वक्त हमें बताया जाता है कि अब तो सारी मनी ट्रेल जमा हो गई है, फिर कुछ महीने बाद दोबारा से होता है, फिर बताया जाता है कि फिर सारा कुछ जमा करवा दिया है। ये 11वां महीना शुरू हो गया है और कोई 42 पेशियाँ हो गई हैं। ये भला क्यों अंबर होता है? इसलिए कि हर पेशी के ऊपर अदालत एक नया कागज़ मांग लेती है। मैंने फिर आपको रिपीट करता हूँ, हनीफ अब्बासी का केस सिर्फ इतना था कि 60 लाख रुपए से ये ज़मीन कहाँ से की, वो पैसे कहाँ से हैं। उसके बाद उन्होंने ये पूछा कि आपने लंदन का जो फ्लैट बेचा था वो कैसे बेचा था। लंदन का फ्लैट जब आपने ख़रीदा तो किस आमदनी से ख़रीदा था, वो पैसा कहाँ से आया था। चुनाचे 41 साल का एक एक कागज़ उस शख्स ने जिसने पूरी ज़िंदगी के अंदर एक घर बनाया। जस्टिस बंदयाल जो एक घंटे के लिए ने भी कहा कि अभी तक जो 27,000 पाउंड है वो भी, उसका भी अभी हिसाब किताब देना है। तो मैं आपसे अर्ज करता हूँ 1,90,000 पाउंड का हिसाब देना है और वहाँ पर इमरान खान 5,90,000 का हिसाब दे चुके हैं। अब जो भी फैसला करना है वो जजेस ने करना है और हम ऐलान कर चुके हैं कि इंशाअल्लाह ताला जो भी सुप्रीम कोर्ट फैसला करेगी
ہم اس کو قبول کریں گے. اس لیے میں آپ کو پوری ذمہ داری سے کہتا ہوں, نہ اس میں ٹیکس ایویژن ہے, نہ منی لانڈرنگ ہے, نہ اس کے اندر یعنی کوئی پیسہ چوری کا کیا گیا ہے, نہ اس کے اندر کوئی چیز مس ڈکلیئر کیا گیا, نہ چھپائی گئی ہے. اس لیے عمران خان کو آپ نواز شریف کے کیس کے خدا کے لیے یہ نہ کریں. میں نے تو کمپیئر ہی نہیں کیا, میں نے نواز شریف کا ذکر بھی نہیں کیا تھا. اجازت میں آپ معاف کیجئے گا, میں نے آپ کو مخاطب نہیں کیا. میں عمومی طور پہ کمپیئر کیا جاتا ہے نا کہ جی یہ عمران خان کا کیس ہے, وہ بھی منی ٹریل نہیں دے رہا اور نواز شریف بھی نہیں دے رہا. عمران خان تو 1 گھنٹے کے لیے کسی پبلک آفس میں نہیں رہا. نواز شریف تو تیسری دفعہ وزیر اعظم ہے اور ایک سوال کا جواب آج تک نہیں دے سکے کہ یہ 4 جو فلیٹ ہیں, جو محلات ہیں, در حقیقت یہ پیسے کہاں سے آئے تھے خریدنے. جی یہ تو اب ظاہر ہے ہم کیونکہ ہم نواز شریف کے کیس اور نیب کیسز کی بات نہیں کر رہے. اجاز چوہدری صاحب بہت بہت شکریہ. وقت کیا ہے, لیتے ہیں بریک, اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے می ٹو کیمپین کے بارے میں.